अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे और अल्लाह की पनाह में होंगे। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज का जो अमल, जो वजीफा मैं आपको बताने जा रही हूँ, वो सिर्फ एक तजुर्बा नहीं है, बल्कि ये कुरान और हदीस से साबित नूरानी अमल है। कितनी बार हम सब रातों को जागते हैं, आंखों से आंसू बहते हैं, सजदे में गिरते हैं और रोकर दुआ करते हैं, या अल्लाह मेरे घर से तंगी उठा ले, मेरे बच्चों की रिज्क में बरकत दे, मेरे कारोबार को बुलंदी दे, मेरे दिल की मुराद पूरी कर दे। लेकिन अक्सर हमें लगता है कि हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही। क्यों बार बार हम परेशानियों में गिर जाते हैं? क्यों मेहनत के बावजूद बरकत नजर नहीं आती? तो आज का ये बयान और ये अमल आपको उसी सवाल का जवाब देगा। क्योंकि रबियुल अव्वल का महीना सिर्फ बरकत वाला महीना ही नहीं, बल्कि रिज्क और दुआ की कबूलियत का महीना है। रबियुल अव्वल की अहमियत, ये वो महीना है जिसमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। ये महीना रहमत, बरकत और नूर का महीना है। इसी महीने में 1 तारीख से लेकर 12 तारीख तक के दिन ऐसे हैं जिनमें अगर कोई बंदा अपने दिल से अल्लाह को पुकार ले तो उसकी दुआ रद्द नहीं की जाती। कितने लोग हैं जिन्होंने इन 12 दिनों में ये अमल किया और उनकी जिंदगी बदल गई। किसी का पुराना कर्जा उतर गया, किसी को बे औलादी की नेमत मिली, किसी के कारोबार में ऐसी बरकत हुई कि कभी तंगी देखी ही नहीं। तो वजीफा मैं आपको बता रही हूँ, ध्यान से सुनना है, स्किप नहीं करना है। तो रबियुल अव्वल का जो रिज्क का वजीफा है, नमाज के बाद, फजर की नमाज के बाद वजू की हालत में बैठ जाइए, 11 बार दरूद इब्राहिम पढ़े, उसके बाद 313 बार आपको पढ़ना है, या वहाबू, या रज्जाकू, या फत्ताहू, या करीमू। क्या पढ़ना है? या वहाबू, या रज्जाकू, या फत्ताहू, या करीमू। ए अल्लाह, तू ही देने वाला है, तू ही रिज्क खोलने वाला है, तू ही करम करने वाला है। फिर दोनों हाथ उठाकर अपने और अपने घर वालों के लिए दुआ करें। आखिर में 11 बार दरूद शरीफ पढ़कर अपने ऊपर दम कर लें। ये अमल आपको 1 रबीउल अव्वल से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक करना है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि आपके रिज्क के दरवाजे खुल गए हैं। दूसरा वजीफा, इसको गौर से सुनना, बहुत ही अहम वजीफा है और इससे लाखों लोगों ने फायदा पाया है। एक बार मेरे कहने से करके देखना, गारंटी लेती हूँ आपका जो भी काम होगा वो सब इस वजीफे से पूरा हो जाएगा। ये है अल्लाह समद का वजीफा। ये वजीफा बहुत ही मशहूर और आजमाया हुआ है। कितने ही लोगों ने इसे किया और उनकी बड़ी से बड़ी हाजत पूरी हुई है। तरीका क्या है, ध्यान से सुनिए। किसी भी दिन ईशा की नमाज के बाद साफ सुथरे कपड़े पहनकर तन्हाई में बैठ जाइए। एक अंडा लीजिए और उसे सामने रखिए। सबसे पहले 7 बार सूरह फातिहा पढ़कर उस अंडे पर दम करें। उसके बाद 313 बार पढ़े, अल्लाह समद, अल्लाह समद, अल्लाह समद। 313 बार पढ़ना है। अल्लाह बेनियाज है, सब उसी के मोहताज है। अब उस अंडे को अपने सिर से 3 बार घुमाइए और कहते जाइए, या अल्लाह मेरी सारी परेशानियां, मेरी सारी रुकावटें इस अंडे में डाल दे। और फिर इस उस अंडे को घर से बाहर कहीं दूर फेंक दीजिए। यकीन मानिए ये अमल आपके गम, कर्ज, तंगी और हाजत की रुकावट मिटा मिटा देगा। तो भाइयों और बहनों, कभी आपने सोचा है कि हम मेहनत तो करते हैं मगर बरकत क्यों नहीं मिलती? कभी हमारे घर में रोजगार आता है मगर टिकता नहीं। वजह सिर्फ यही है कि हम अल्लाह को बेनियाज मानते तो हैं लेकिन पूरी तरह भरोसा नहीं करते। आज आपसे गुजारिश है कि ये अमल सिर्फ एक तजुर्बे की तरह मत करना, इसको अपने दिल को पुकार बना देना। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे भूखे ना रहें, अगर आप चाहते हैं कि आपका कारोबार हमेशा तरक्की करे, अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआ तुरंत कबूल हो,
تو یہ 12 دن کا عمل کرے اللہ الصمد کا انڈے کے اوپر۔ تو یا اللہ، جس طرح تو نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسیلے سے اس امت کو رحمت عطا کی، آج جن لوگوں نے یہ عمل سنا اور جن کے دل میں رزق، دعا اور حاجت کی تمنا ہے، یا اللہ ان کی جھولی بھر دے، ان کے قرض اتار دے، ان کے کاروبار میں برکت عطا کر، ان کے گھر کو خوشحال بنا دے، ان کے بچوں کے نصیب سنوار دے۔ تو سب مل کر 3 بار کہیے آمین یا رب العالمین۔ تو بھائی اور بہنوں، ہم سب جانتے ہیں کہ ربیع الاول وہ مہینہ ہے جس میں اللہ نے اپنے سب سے بڑی نعمت ہمیں دی، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیدائش۔ صحیح حدیث میں آتا ہے کہ جب نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جنم ہوا تو پوری دنیا میں نور ہی نور چھا گیا، فارس کے قلعے گر گئے، آگ بجھ گئی جو 1000 سال سے جل رہی تھی، اور آسمان سے خوشخبریاں آنے لگی۔ سوچو، جس مہینے کا آغاز ہی نور سے ہوا، اس مہینے میں اگر کوئی بندہ اللہ کو پکارے تو کیا اس کی دعا رد ہو سکتی ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جب بھی کوئی بندے کا دل ٹوٹا ہو اور وہ مجھے یاد کرے تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے، جاؤ اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دو۔ جو بندہ صبح صبح یا رزاق پکارتا ہے، ان کے لیے آسمان سے فرشتے رزق لے کر اترتے ہیں۔ تو ربیع الاول کے 12 دن کوئی معمولی دن نہیں، یہ 12 دن مراد پوری کرنے والے دن ہیں۔ اگر آپ قرض میں ڈوبے ہیں، اگر آپ کے گھر میں روز لڑائی جھگڑا ہوتا ہے، اگر بچوں کی تعلیم میں رکاوٹ ہے، اگر نوکری نہیں مل رہی، اگر کاروبار بار بار ڈوب رہا ہے، تو یہ عمل آپ کے لیے ہی ہے، ضرور کر کے دیکھنا۔ تو بھائیوں اور بہنوں، اللہ الصمد ایک ایسا نام ہے جس کا مطلب ہے اللہ بے نیاز ہے، سب اسی کے محتاج ہیں۔ جب ہم انڈے پر یہ نام پڑھتے ہیں تو ہمیں اپنی ساری مصیبتیں، رکاوٹیں، تنگی اس انڈے میں ڈال دیتے ہیں، اور جب اس انڈے کو باہر پھینکتے ہیں تو یقین کیجئے آپ کی پریشانیاں بھی اسی کے ساتھ چلی جاتی ہے۔ تو ایک حقیقی واقعہ میں آپ کو سناتی ہوں، یہ واقعہ سن کر آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ ایک عورت تھی، اس کا شوہر بے روزگار تھا، گھر میں کھانے تک کو نہیں تھا۔ اس نے اللہ الصمد کا وظیفہ انڈے کے اوپر کیا، رات کو انڈے پر دم کیا، 3 بار سر سے گھما کر پھینک دیا۔ صرف 7 دن کے اندر اس کے شوہر کو نوکری مل گئی، اور آج ان کا کاروبار اتنا اچھا چل رہا ہے کہ لوگ حیران ہیں دیکھ کر۔ کیا آپ نے کبھی ایسا محسوس کیا ہے کہ محنت تو بہت کرتے ہیں لیکن پیسہ ٹکتا ہی نہیں؟ تو کمنٹ میں لکھیں، ہاں یہی حال ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ عمل آپ کی زندگی بدل دے گا تو کمنٹ باکس میں اللہ الصمد ضرور لکھیں۔ باقی آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اور ویڈیو کو شیئر ضرور کیا کرے، زیادہ سپورٹ کیا کرے، کمنٹ کیا کرے، اور یہ بھی بتایا کرے آپ لوگ میری ویڈیو کہاں سے دیکھ رہے ہو۔ باقی اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھنا، اور آپ لوگ اپنا خیال رکھنا۔